बहुत पुराने जमाने की बात है। एक बस्ती थी जिसका नाम चमन नगर था, लेकिन सच कहूं तो वहां चमन की कोई ताजगी बाकी नहीं रही थी। इस बस्ती की सबसे अजीब और अफसोसनाक बात यह थी कि वो मुकम्मल तौर पर खामोश हो चुकी थी। इस खामोशी का मतलब ये नहीं था कि लोग बोलते नहीं थे, बल्कि इसका मतलब ये था कि लोग एक दूसरे के लिए बिल्कुल खामोश हो गए थे। हर शख्स सिर्फ अपने काम से काम रखता था। पड़ोसी बीमार हो तो कोई पूछने वाला नहीं, किसी के घर में फाका हो तो कोई नवाला बांटने वाला नहीं, अगर किसी का सामान गिर जाए तो कोई उठाने वाला नहीं। इस बस्ती के लोग एक दूसरे की मदद करना, एक दूसरे का हाल पूछना, दुख सुख बांटना मुकम्मल तौर पर भूल चुके थे। सब अपने में कैद होकर रह गए थे। यही वजह थी कि बस्ती में खुशी और बरकत रुक चुकी थी और एक अजीब सा सन्नाटा और बेदिली छाई रहती थी। इसी खामोश बस्ती के एक कोने में एक छोटी सी झोंपड़ी में एक नेक दिल नानी अपनी 18 साल की पोती आज़ा के साथ रहती थी। आज़ा अपने नाम की तरह इज्जत वाली थी और मासूमियत का पैकर थी। वो बिल्कुल इस बस्ती के बरक्स थी। इसके दिल में सब के लिए प्यार और नरमी थी और वो अपनी नानी की तरह अल्लाह पर कामिल भरोसा रखने वाली लड़की थी। वो समझती थी कि दुनिया का सबसे बड़ा सरमाया अखलाक, मदद और ईमान है। नानी कमजोर हो चुकी थीं, लेकिन उनके चेहरे पर हमेशा एक सुकून की चमक रहती थी। नानी अक्सर आज़ा को समझाती थी, बेटी आज़ा, इस बस्ती पर एक अंधेरा छा गया है। ये लोग भूल चुके हैं कि मोहब्बत और खिदमत ही अल्लाह की रजा का रास्ता है। तुम कभी उनकी तरह ना बनना। तुम्हारे पास जो कुछ भी हो, इसे अल्लाह की राह में देना। याद रखना, देने वाला हाथ हमेशा लेने वाले हाथ से बेहतर होता है और अल्लाह अपने नेक बंदों को कभी तन्हा नहीं छोड़ता। आज़ा सर झुकाकर सुनती। एक दिन नानी की तबीयत अचानक बिगड़ गई। उन्हें शदीद बुखार हो गया और वो बिस्तर से उठने के काबिल ना रहे। आज़ा बहुत परेशान हुई, लेकिन इस खामोश बस्ती में कोई नहीं था जिसे वो पुकारती। नानी जान, अब परेशान ना हूं, आज़ा ने कहा, मैं अभी अब के लिए ठंडा पानी लेकर आती हूं। अल्लाह शिफा देने वाला है। आज़ा ने नानी का पुराना मिट्टी का घड़ा उठाया और दरिया की तरफ चल दी। दरिया का किनारा कच्ची मिट्टी का था। आज़ा जब घड़े को पानी में डुबो रही थी तो इसका पांव फिसला। वो लड़खड़ाई और घड़ा एक बड़े पत्थर से टकराकर टुकड़े टुकड़े हो गया। आज़ा का दिल टूट गया। गमगीन होकर वो वहीं बैठ गई और आंसू के साथ दुआ की, अल्लाह, में तो नानी के लिए पानी लाने निकली थी, अब मेरे पास पानी लेने का कोई जरिया नहीं रहा। मेरा तवक्कल सिर्फ तुझ पर है। वो रो रही थी कि अचानक उसे अपने करीब एक नर्म और पुरसुकून आवाज सुनाई दी, बेटी परेशान मत हो। आज़ा ने सर उठाया तो देखा कि एक नूरानी चेहरे वाले बुजुर्ग उसके करीब खड़े हैं। उनके हाथ में एक चमकता हुआ साफ सुथरा मिट्टी का मटका था। बुजुर्ग ने मटका आज़ा की तरफ बढ़ाया और मोहब्बत से कहा, ये मटका लो बेटी, तुम उसमें बिस्मिल्लाह पढ़कर पानी भर लो और अपने घर ले जाओ। तुम्हारी नियत पाकीज़ा है। तुम खामोशी से जिसकी भी भलाई के लिए जिस चीज की नियत करोगी, ये इसे पूरा करेगा। किसी को इसका राज बताना नहीं, से सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए इस्तेमाल करना। आज़ा ने मटका ले लिया। शुक्र अदा करने के लिए निगाह उठाई तो बुजुर्ग वहां मौजूद नहीं थे। आज़ा ने एक बिस्मिल्लाह पढ़कर मटके में पानी भरा और घर की तरफ चल दी। रास्ते में वो एक गरीब झोंपड़ी के पास से गुजरी। अंदर से एक बच्चे के जोर से रोने की आवाज आई। इसके साथ ही एक औरत की थकी हुई आवाज सुनाई दी, ये मेरे खुदा, आज तो घर में खाने के लिए एक दाना भी नहीं है, मेरा बच्चा भूखा रो रहा है। ये सुनकर आज़ा का दिल दुखा। इसकी आंखों में आंसू आ गए, लेकिन इसने खुद को रोका और मजबूती से चलती रही। आज़ा फौरन घर पहुंची। उसने नानी को पानी पिलाया तो नानी ने आंखें खोले, इनमें बेहतरी आई। आज़ा ने नानी को दवा खिलाई और जब नानी सो गई तो आज़ा इस मटके के पास बैठ गई। इसे अभी भी इन रोते हुए बच्चों और उनकी मजबूर मां की आवाज सुनाई दे रही थी। आज़ा ने मटके को अपने सामने रखा
اس کے ڈھکن پر ہاتھ پھیرا اور اپنی معصومیت اور کامل یقین کے ساتھ دعا کی صورت میں نیت ظاہر کی۔ اے میرے رب، اگر یہ مٹکا تیری طرف سے ہے تو میں اس کی مدد سے اپنے بھوکے پڑوسیوں کے لیے کھانا مانگتی ہوں، مجھے صرف تیری رضا چاہیے۔ اس نے آنکھیں بند کر لیں۔ جب اس نے مٹکے کا ڈھکن کھولا تو وہ حیران رہ گئی۔ مٹکا خالی تھا، مگر اندر سے روشنی کی ایک دھیمی لہر اٹھی، اور دیکھتے ہی دیکھتے مٹکے میں گرما گرم تندوری روٹیاں، مزیدار سالن اور تازہ پھل نمودار ہو گئے۔ یہ کھانا کسی امیر گھرانے سے کم نہیں تھا۔ آزا نے تیزی سے کھانا ایک کپڑے میں لپیٹا اور رات کے اندھیرے میں چپکے سے اس غریب خاندان کے دروازے پر دستک دی اور کھانا رکھ کر تیزی سے واپس آ گئی۔ اگلے دن آزا نے ایک اور ضرورت مند خاندان کو دیکھا۔ ایک بوڑھا موچی سردی میں کانپ رہا تھا اور اس کے پاس کوئی چادر نہیں تھی۔ آزا نے رات کو پھر مٹکے کے پاس بیٹھ کر خاموشی سے نیت کی، اے اللہ، اس غریب بزرگ کے لیے ایک گرم چادر کا انتظام کر دے۔ اور مٹکے سے ایک نئی گرم اونی چادر نکل آئی جو آزا نے خاموشی سے ان تک پہنچا دی۔ اس طرح آزا کا نیکی کا یہ سلسلہ شروع ہو گیا۔ وہ پوری بستی کا حال دیکھتی، بیمار، بھوکے، یتیم اور مجبور، اور ہر ایک کے لیے مٹکے سے اس کی ضرورت کے مطابق چیزیں مانگتی۔ کسی کو کانوں کان خبر نہ ہوئی کہ یہ مدد کہاں سے آ رہی ہے، مگر ان خاموش نیکیوں نے لوگوں کے دلوں میں حیا اور انسانیت کو جگانا شروع کر دیا، اور آہستہ آہستہ بستی کی خاموشی محبت بھری آوازوں میں بدل گئی۔ ایک دن آزا اور نانی اپنی جھونپڑی کے دروازے کے باہر بیٹھی تھیں۔ انہوں نے دیکھا کہ بستی کے لوگ کتنی محبت سے ایک دوسرے کی مدد کر رہے ہیں۔ ایک شخص بیمار پڑوسی کے لیے کھانا لے جا رہا تھا، دوسرا ایک بزرگ کا سامان اٹھوا رہا تھا۔ ان کی بستی واقعی پھر سے جاگ اٹھی تھی۔ یہ دیکھ کر آزا کا دل خوشی سے بھر گیا۔ اس کی آنکھوں میں شکر گزاری کے آنسو تھے۔ نانی نے خوشی سے آزا کا ہاتھ تھاما اور کہا، اے میری نیک بیٹی، دیکھو، یہ سب اللہ کی رحمت ہے۔ میں نے تو سوچا تھا کہ اس بستی پر عذاب نازل ہو جائے گا، مگر اللہ کا شکر ہے، ہماری بستی پر اللہ نے رحم کر دیا اور اس بستی کو پھر سے اچھا کر دیا۔ اللہ کی رحمت بہت وسیع ہے۔ چمن نگر کی یہ بیداری اور خوشحالی صرف بستی تک محدود نہیں رہی۔ نیکی کے اس کرشمے اور بستی کے بدلتے ہوئے حالات قریبی علاقوں تک بھی پہنچنے لگے۔ لوگ حیران تھے کہ ایک مکمل خاموش بستی اتنی خوشحال کیسے ہو گئی۔ انہی دنوں ایک قریبی شہر سے ایک معزز، دیندار اور کامیاب تاجر جس کا نام عدنان تھا، اپنی والدہ کے ساتھ چمن نگر آیا۔ وہ اپنے خاندان کے لیے ایک نیک اور معصوم لڑکی کی تلاش میں تھا۔ تاجر اور اس کی والدہ نے آزا کو باغیچے میں نانی کے ساتھ بیٹھے دیکھا۔ آزا کا چہرہ اطمینان، سادگی اور معصومیت سے چمک رہا تھا۔ وہ اس کے حسن اخلاق اور سادگی سے بہت متاثر ہوئے۔ انہوں نے فوراً نانی سے آزا کا رشتہ مانگا۔ نانی کو جب معلوم ہوا کہ تاجر اور اس کی والدہ بہت دیندار اور نیک لوگ ہیں تو انہوں نے خوشی خوشی رشتہ قبول کر لیا۔ آزا نے سر جھکا کر اللہ کا شکر ادا کیا کہ اس کی نیکی کا صلہ اللہ نے دنیا میں بھی اسے ایک بہترین ساتھی کی صورت میں دیا۔ اسے یقین ہو گیا کہ نیک نیتی اور اللہ پر توکل کبھی ضائع نہیں ہوتا، بلکہ اللہ اس کا صلہ دنیا اور آخرت دونوں میں دیتا ہے۔ جب آپ خالص نیت اور ایمان کے ساتھ اللہ کی راہ میں کسی کی مدد کرتے ہیں تو اللہ اس نیکی کو نہ صرف آپ کے لیے بلکہ پوری کائنات کے لیے ذریعہ رحمت بنا دیتا ہے۔ نیک نیتی اور ایمان کی طاقت کسی بھی جادوئی مٹکے سے زیادہ طاقتور ہوتی ہے۔ خاموشی اور بے حسی کو صرف محبت، توکل اور خدمت خلق کی روشنی سے ہی دور کیا جا سکتا ہے۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہو تو براہ کرم ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ہم آپ کے لیے اسی طرح کی مزید اچھی اور سبق آموز کہانیاں اور ویڈیوز لا سکیں۔